अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू हामिदुन व मुसल्लिमन व मुसल्लियन अम्मा बाद। मोहतरम नाजरीन, आप तमाम लोगों का खैर मकदम है हमारे चैनल हक़ की बात में। दोस्तों, आज हम अपने माशरा की तरफ अगर नज़र दौड़ाते हैं तो अक्सर वालिदैन, अक्सर पेरेंट्स कहते हैं कि हमें अपनी बेटियों पर बेइंतहा भरोसा है कि मेरी बेटियां या मेरे बेटे या मेरी औलाद मेरे भरोसे को नहीं तोड़ सकते। लेकिन इसके बरअक्स अगर हम मुआशरा में देखें तो अक्सर कॉलेज और यूनिवर्सिटी जाने वाली, ट्यूशन जाने वाली लड़कियां भगवा लव ट्रैप में मुब्तला हो रही हैं। हमें तालीम दिया जाता है कि लोगों से गैर ताल्लुकात ना करें, तो अब हमारी लड़कियां ये सोचती हैं कि अगर मैं किसी मुसलमान के साथ अफेयर करती हूं तो पता चल जाएगा। इसी वजह से अब लड़कियों ने एक दूसरा बहाना या एक दूसरा जरिया तलाश कर लिया है, और वो है गैरों के साथ अपनी अफेयर बनाती हैं। और अफेयर बनाने के साथ उनसे जिस्मानी ताल्लुकात कायम करती हैं। वक्त ये आता है, और ये होता क्यों है? होता इस वजह से कि जो लोग गैर मजहब के लोग हैं उन लोगों को ट्रेनिंग दी जाती है, उन लोगों को पैसे फराहम किए जाते हैं कि अगर आप किसी मुसलमान लड़की को अपने प्यार की जाल में फंसाएं, उनके साथ अफेयर करें और उनकी जिंदगी से खिलवाड़ करेंगे तो मैं आपको पैसे दूंगा। इसी वजह से वो लोग उस लालच में मुसलमान लड़कियों को फंसा रहे हैं। और हमारी लड़कियां, उनका दिमाग, उनका अक्ल इतना कम है कि वो आए दिन वीडियोस में देखती फिरती हैं कि क्या मामला हो रहा है। आज लाखों हजारों वीडियो आपको सोशल मीडिया पर मिलेंगी। कोई लड़कियां ये कहती फिरती हैं कि मेरा फला लड़का के साथ अफेयर था, वो हमारे साथ जिस्मानी ताल्लुकात किया, वो मेरे साथ ऐसे ताल्लुक रहता था गोया कि उन्होंने मुझसे शादी की है, शोहर बीवी का मामला हमारे साथ था। कुछ वक्त तो अच्छा रहा, उसके बाद फिर हमारा मामला ये होने लगा कि हमारी बातें नहीं बनने लगी और फिर वो अलग होने लगे। तो कई लड़कियां ऐसे भी गुजरी हैं जिनका कोई अता पता नहीं। आज उनके वालिदैन पुलिस स्टेशन और न जाने कहां कहां का चक्कर लगा रही हैं कि हमारी बेटियां नहीं मिल रही है, उनका वजूद तक खत्म कर दिया जा रहा है। तो कहीं ऐसे जगह भी हैं जहां पर लड़कियों के साथ उसके जिस्मानी ताल्लुकात से खेला जाता है, उनके जिस्मों से खेला जाता है। और सिर्फ खुद एक इंसान नहीं खेलता बल्कि उसके साथ अपने दोस्तों को भी लाता है और वो उसकी जिंदगी के साथ खेलते हैं। और खेलने के बाद जब उससे मन भर जाता है तो उसको काट देते हैं, उसको दफन कर देते हैं कहीं जिंदा, या फिर उसकी पूरी आबरू बर्बाद कर देते हैं समाज के सामने। फिर वो लड़कियां कहीं नहीं होती है, ना वो अपने घर आ सकती हैं, ना वो अपने किसी रिश्तेदार के पास जा सकती हैं, ना उस लड़के के घर जा सकती हैं जिससे उसका ताल्लुकात है। वजह ये कि उन्होंने कभी किसी का सुना नहीं। वो कहती हैं कि मेरा वाला सबसे बेहतर है, मेरे वाला उस तरह नहीं है जैसे सब हैं। लेकिन हकीकत तो यह है कि सब एक जैसे हैं। उसी तरीके से हमारे मुसलमान बच्चे भी, हमारे मुसलमान लड़के भी इसी चीज में मुब्तला हैं कि वो गैर की लड़कियों को फंसा रहे हैं, उनके जिस्म से खेल रहे हैं, उनके साथ नाजायज ताल्लुकात बना रहे हैं। और जब उनसे मन भर जाता है तो फिर उसे भी छोड़ देते हैं। तो ये इसी का बदला है। मैं एक वाक़या बता रहा हूँ। अल्लाह के रसूल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में एक शख्स आया, अल्लाह के रसूल नया इस्लाम कबूल किया था। वो आया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कि अल्लाह के रसूल, मैंने तो अभी नया इस्लाम लाया है, लिहाजा मेरी कुछ आदतें हैं,
مجھے اس بات کی اجازت دیجیے کہ میں وہ چیزیں ابھی نہیں چھوڑ سکتا، کچھ وقت کے بعد چھوڑ دوں گا۔ کہا کہ کیا عادتیں ہیں؟ کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں زنا کی اجازت دے دیجیے، کیونکہ میں زنا کے بغیر نہیں رہ سکتا۔ کہا ٹھیک ہے، تمہیں زنا کی اجازت دے دوں گا، لیکن کیا تم یہ بات پسند کرتے ہو کہ کوئی دوسرا شخص تمہاری ماں کے ساتھ زنا کرے، تمہاری ماں کے ساتھ غلط حرکتیں کرے، غلط کام کرے، تمہاری ماں کے جسم کے ساتھ کوئی کھیلے؟ کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگر کوئی شخص ایسا کرتا ہے تو میں اسے قتل کر دوں گا۔ کہا ٹھیک ہے، کیا تم یہ چاہتے ہو کہ تمہاری بہن کے ساتھ کوئی شخص جسمانی تعلقات بنائے، کوئی شخص تمہاری بہن کے جسم سے کھیلے، کوئی تمہاری بہن کے ساتھ زنا کرے؟ کیا تم یہ بات پسند کرتے ہو؟ کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اسے میں زندہ مار دوں گا اگر کوئی شخص میری بہن کی طرف نظر بھی اٹھائے۔ کہا ٹھیک ہے، کوئی شخص تمہاری بیوی کے ساتھ جسمانی تعلقات بنائے، کوئی تمہاری بیوی کے ساتھ اس کے جسم سے کھیلے، کیا تم یہ بات پسند کرتے ہو؟ کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کون ایسا مرد ہوگا جو چاہے گا کہ اس کی بیوی کسی غیر مرد کے ساتھ اپنے جسمانی تعلقات بنائے؟ کہا ٹھیک ہے، یہ نہیں تو یہ بتاؤ کہ تم یہ چاہتے ہو کہ کوئی تمہاری بیٹی کے ساتھ جسمانی تعلقات بنائے؟ کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیٹیاں تو میری پھول ہوتی ہیں، بیٹیاں تو ہماری شان و شوکت ہوتی ہیں، کون ایسا انسان ہوگا جو چاہے گا کہ میری بیٹی کے ساتھ کوئی جسمانی تعلقات بنائے، جو غیر محرم ہو وہ اس کے ساتھ اس کے جسم سے کھیلے؟ کہا کہ جب تم یہ نہیں چاہتے کہ کوئی تمہاری ماں کے ساتھ جسمانی تعلقات بنائے، تمہاری بیوی کے ساتھ جسمانی تعلقات بنائے، تمہاری بیٹی کے ساتھ بنائے، تمہاری بہن کے ساتھ جسمانی تعلقات نہ بنائے، تو تم یہ کیسے چاہتے ہو؟ تم بھی تو جس کے ساتھ جسمانی تعلقات بناؤ گے، تم بھی جس کے ساتھ زنا کرو گے، وہ تو کسی کی ماں ہوگی، وہ تو کسی کی بہن ہوگی، وہ تو کسی کی بیوی ہوگی، وہ بھی تو کسی کی بیٹی ہوگی، وہ کیسے پسند کرے گا؟ وہ بھی تو تمہیں زندہ مارنے کی سوچے گا۔ کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اسلام ہمیں اس بات کی تعلیم دیتی ہے کہ میں آج کے بعد میں آپ کے سامنے یہ عہد و پیمان کرتا ہوں کہ آج کے بعد میں کبھی بھی کسی کے ساتھ زنا نہیں کروں گا۔ یہ ہمارا اسلام، مسلمان نوجوانوں سن لو، یہ ہے ہمارا اسلام کہ اگر آپ کسی کی بہن بیٹی کے ساتھ جسمانی تعلقات بنائیں گے، آپ کسی کے ساتھ افیئر کریں گے، تو یاد رکھیے کہ کل کے دن آپ کی بہن بیٹی، آپ کی بیوی اور آپ کے ماں کے ساتھ بھی کوئی افیئر کرے گا، کوئی آپ کی ماں، آپ کی بہن، آپ کی بیٹی اور آپ کی بیوی کے ساتھ بھی جسمانی تعلقات بنائے گا۔ لہٰذا ہوش میں آئیے مسلمانوں، اور ان تمام برائیوں کو اپنے جڑ سے ختم کر دیجئے۔ اگر آپ ایسا کرتے ہیں تو یقین مانیے کہ ہمارا معاشرہ آج جس پسماندگی کی طرف جا رہا ہے، کل کے دنوں عروج کی طرف جائے گا، اور یہ حقیقت ہے کہ آپ جب تک اسلامی تعلیمات پر عمل نہیں کریں گے، ہمارا سماج، ہماری سوسائٹی نہیں بدل سکتی ہے۔ انہی چند باتوں کے ساتھ میں اپنے باتوں کو ختم کرتا ہوں۔ آخر میں اللہ رب العالمین سے دعا گو ہوں کہ الہ العالمین تو ہماری بیٹیوں اور ہمارے نوجوانوں کو ان تمام برائیوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما، آمین۔ ویڈیو ختم کرنے سے پہلے میں آپ لوگوں سے التماس کروں گا کہ جو بھی ہمارے چینل میں نئے ہیں وہ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور سامنے بیل آئیکن کا بٹن ہوگا اس پر کلک کر لیں، اور اس ویڈیو کو جتنا زیادہ ہو سکے لائک و شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔